बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद मोहम्मद यासीन हाशमी। आप देख रहे हैं MM न्यूज़ वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से बराह रास्त। नाज़रीन, इस वक्त मैं इस्लामाबाद में मौजूद हूं और F6 सेक्टर है ये। यहाँ पर इस वक्त KP के सूबा KPK के ज़िला मुर्दान के रहायशी मोहम्मद तारिक मेरे साथ मौजूद हैं। ये दोनों टांगों से माजूर हैं और इनके हाथ भी जो है वो काम नहीं करते। इनके साथ जो जुल्म सितम हुआ है ये हुआ है कि इन्होंने अपने घर में किराएदार रखे हुए थे और किराएदार जो थे इनके घर पे काबज हो गए। इन्होंने KP के पुलिस को, मुर्दान पुलिस को दरख्वास्त दी कि इनके घर को उन कब्जा माफिया से छुड़ाया जाए, बजाय इसके कि इनका घर जो है पुलिस कार्रवाई करते हुए छुड़ा देती, उल्टा कब्जा माफिया के साथ मिलकर इनके ऊपर 2 झूठी FIR दे दी। नाज़रीन, ये देखें, इनके पाँव जो हैं ये बिल्कुल, ये दोनों टांगों से माजूर हैं मोहम्मद तारिक, और इनके हाथ भी काम नहीं करते। अब असल हकायक क्या है ये इन्हीं की ज़बानी जानते हैं। तारिक साहब, क्या हुआ? मैं पुलिस के पास गया। पुलिस से कहा कि ये घर मेरा है, ये लोग, मैंने इनको खाली कराने को कहा। उसने कहा कि हमें 1 महीने का टाइम दो। मैंने कहा चलो 1 महीने का टाइम दे देते हैं। उसमें 2 महीने गुजर गए। बाद में उस किराएदार की बीवी ने कहा कि ये घर मेरे मामू गुलाबज़ादा ने ख़रीदा है। ठीक है। मैंने कहा किससे ख़रीदा है? ये तो मेरे बाप दादा की जायदाद है और 1840 से हमारी मलकियत में चली आ रही है। फिर उन लोगों ने एक बोगस स्टाम्प पेश की, ठीक, जो पता नहीं कहाँ से बनवाई थी। मैंने खैबर न्यूज़ को इंटरव्यू में भी कहा कि ये स्टाम्प बोगस है, हमारा वाला सही है। फिर मैं पुलिस के पास गया। पुलिस ने कहा कि इसके पास स्टाम्प है। फिर उन्होंने मेरे मकान को गिराया, दीवारें गिराई, कमरे को गिराया और FIR, एक दीवार की 3 FIR हम मुझ पे हुए। ठीक है। मैं IGP के पास गया, IGP से मुलाकात नहीं हुई। फिर DIG को दरख्वास्त दी, IGP के दफ्तर में शिकायत सेल में दरख्वास्त जमा कराई। फिर DIG साहब ने उस पर इंक्वायरी मुकर्रर की। फिर मैं मर्दान प्रेस क्लब गया। ठीक है। उधर मैंने अली मोहम्मद ख़ान साहब से, जो MNA हैं नेशनल असम्बली के, अली मोहम्मद खान दुरानी, हाँ, वो इफ्तिहार अली मशवानी और हमारे इलाके का MP अब्दुलसलाम वहाँ पर मौजूद थे। DC साहब भी वहाँ पर मौजूद थे। मैंने अली मोहम्मद ख़ान साहब को रोककर कहा कि मुझ पे FIR हुआ है। ठीक है। मैं FIR 10:11 पर हुआ था। ठीक है। और मैं रोज़नामचे के लिए 12:30 बजे थाना सिटी गया। ना मुझे ये बताया गया कि आप पे FIR हुआ है, ना मुझे ये कि आपको अरेस्ट करना है। मैं अपना रोज़नामचा दर्ज कराने गया था कि ये लोग मेरे दरवाज़ों को लाते मारते हैं, गाली देते हैं, मुझे तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। उन्होंने सफ़ेद कागज़ पे मेरी रिपोर्ट लिख दी। ठीक है। और मुझसे कहा कि ये बगदाद चौकी पहुंच जाएगी। बाद में मैंने पूछा कि वो रोज़नामचे का नकल मुझे चाहिए, तो उसने कहा कि वो तो हमने दरख्वास्त लिखी थी। मैंने कहा था दरख्वास्त लिखना तो मुझे आता है। फिर जब बगदाद चौकी में मैंने मालूमात की इकबाल खान SI से, जिसने एक FIR मेरे ऊपर कराई है, फिर उसने कहा कि वो मैंने अदालत में जमा कर दी। ठीक। बस मैं मायूस होकर फिर मर्दान प्रेस क्लब के सामने गया। वहाँ ABT खैबर के चैनल का नुमाइंदा था। मैंने उनसे बात की, उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस करने को कहा। मैं पेशावर गया। पेशावर प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस 24 तारीख को, 23 तारीख की 24 को शायद हुई थी। हाँ, वहाँ जैसे इनाम जान DSP को पता चला हमारे प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में, वो से पता नहीं क्या हरकतें करने लगा। मुझे ज़्यादा खौफ करने लगा, मुझे धमकियाँ दी, मुझे प्रेस वाले के ज़रिए मुझे कॉल की कि अपनी शिकायत रिपोर्ट वापस ले लें। ठीक है। आपको न्यूज़ चैनल पे लगाए पैसे भी मिल जाएंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस के पैसे भी मिल जाएंगे। उस प्रेस रिपोर्टर ने मुझे ख़ुद कहा कि मैं अपनी जेब से दे दूंगा और आप ये कर ले वो कर ले, इनाम जान आपके माथे को चूम लेगा, आपको अपने नज़दीक। मैंने कहा मेरी किसी से कोई दुश्मनी नहीं। ठीक है। किसी से कोई गिला नहीं। मेरा गिला तो ये है कि मुझ पे FIR हुआ है।
میں تو اپنے FIR کے بارے میں پوچھ رہا ہوں. IGP, DIG مردان, DPO سب کے پاس میں گیا. آخر کار مایوس ہو کر آج میں عمران خان کی شکایت سیل میں آیا, وہاں پہ درخواست جمع کی اور پھر احتجاج کے طور پر یہاں کر. اچھا مجھے یہ بتائیں, ابھی آپ کے گھر کے اوپر انہی کا قبضہ ہے؟ ہاں, ان کا سامان پڑا ہوا ہے. وہ لوگ آتے ہیں, رات کو مرد آتے ہیں, صبح کو عورت آتی ہیں. تو آپ بھی اسی جگہ پہ رہ رہے ہیں یا آپ کو وہاں سے نکال دیا انہوں نے؟ نہیں, میرے گھر کے قریب میرے کرائے کا مکان تھا, میں اس کا کرایہ لیتا تھا, مگر بس اب وہ لوگ قابض ہو گئے. ٹھیک ہے. اور پولیس نے ان کی مدد کی. پولیس آئی, پولیس کے سامنے اس نے دیوار کہا کہ عدالت سے ہم نے یہ آرڈر لیا ہے کہ یہ دیوار تعمیر ہوگی. میں نے کہا اس پہ میں نے سول کورٹ میں کیس دائر کی ان کے خلاف کہ یہ میرے مکان نہیں چھوڑ رہا. ہاں, میں نے کیس دائر کیا, آپ کیوں انٹرفیئرنس کر رہے ہیں؟ بس عدالت میں کیس چل رہا ہے. مکان کی دیوار گر گئی تھی. SHO عاشق حسین نے فیصلہ کیا کہ آپ دیوار بنوانے دیں جب تک کیس کا فیصلہ نہ ہو. میرے بھائی نے کہا چلو ٹھیک ہے. اس میں ایک فیصلہ لکھا گیا جو انویسٹیگیشن SP مردان کی فائل میں ہے. پھر ہمارے مکان کی دیوار گر گئی دوسری. ہم وہ بنانے گئے, اینٹیں جمع کرنے لگے تو انہوں نے شور و پکڑ کی کہ یہ مکان ہم نے خریدا ہے, یہ مکان ہمارا ہے, اس کا ہمارے پاس یہ ہے, اس کا ہمارے پاس وہ ہے. میں نے کہا مطلب یہ ہے کہ اب وہ آپ کے مکان پہ قابض ہو چکے ہیں. پولیس کی مدد سے قبضہ مافیا آپ کے مکان پر قبضہ کر چکا ہے. DSP انعام جان جس کا کو آپ بتا رہے ہیں, بالکل ٹھیک ہو گیا. DSP انعام جان ہو, عاشق حسین SHO, SI اقبال ہو, SI نعمان شاکر, یہ سب پوری ٹیم ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے. سب ملی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ناظرین میرے ساتھ محمد طارق کے کزن بھی موجود ہیں, مختصراً ان سے بھی جانتے ہیں یہ واقعہ کیا ہوا. کیا ہوا جی, آپ کا نام کیا ہے؟ جی میرا نام سہیل ہے, میں مردان کا نائب ناظم ہوں. ٹھیک ہے. ادھر رہتا ہوں. یہ میرا کزن ہے, اس کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے. انہوں نے پولیس کمپلینٹ کی ہوئی ہے لیکن ان کو کوئی انصاف نہیں ملا. ٹھیک ہے. میں عمران خان صاحب سے اور اپنے KP کے وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ ان کو انصاف دلائے. صحیح. اور ان کا گھر جو ہے یہ ان لوگوں سے چھڑایا جائے. اور پولیس, میرا خیال ہے پولیس ہمارے تحفظ کے لیے ہوتی ہے. بالکل. لیکن یہ کون سی پولیس ہے جو ان جیسے بندے کو جو پیرالائز ہے پہلے سے ہی, صحیح, جو خود چل نہیں سکتا, اٹھ نہیں سکتا, کھانا کھا نہیں سکتا, اور ان کے خلاف آپ ایک بار نہیں, دو بار نہیں, 3 بار FIR درج کراتے اور ان کو تنگ کرتے. جب بھی ان کے خلاف FIR ہوئی ہے ہم ان کو ہاسپٹل لے کے گئے ہیں. ٹھیک ہے. ان کی BP بالکل بھی کاؤنٹ نہیں ہو رہی تھی. اوپر کا جو تھا وہ 50 تھا اور نیچے کا بالکل ہی کاؤنٹ نہیں ہو رہا تھا. ہارٹ پیشنٹ ہے, اسٹنٹ لگے ہوئے ہیں, شوگر ہے, پیرالائز ہے. تو ان کے ساتھ کیا کام کرنا چاہتی ہے پولیس؟ مارنا چاہتی ہے ان کو. وہ تو پہلے ہی معذور ہیں. بالکل جی. میں چاہتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب ان کو انصاف دلائے اور پولیس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے. جی ناظرین, محمد طارق جو متاثرہ شخص ہیں ان کی اور ان کے کزن سہیل صاحب کی آپ نے بات چیت سنی. KP کے پولیس جو مردان ضلع کی پولیس ہے اس نے مل کے قبضہ مافیا کے ساتھ ایک معذور انسان کے مکان پر قبضہ کروا دیا. اور ابھی یہ معذور انسان اس وقت پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان صاحب سے اور دیگر جو ادارے ہیں ان کے سربراہان سے یہ اپیل کر رہے ہیں کہ ان کو انصاف دیا جائے اور ان کا گھر ان کو واپس دلایا جائے. تو ناظرین یہ کچھ تازہ ترین تھا جو MM نیوز کی سکرینز پر آپ براہ راست اسلام آباد سے دیکھ رہے تھے. اسی کے ساتھ سید محمد یاسین ہاشمی کو اجازت دیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کا نگہبان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.